अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खरी बात लुकमान के साथ। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और दुनिया न्यूज़ का ये प्रोग्राम आज इस्लामाबाद से आपके लिए ख़ास तौर पे पेश किया जा रहा है। कल आपने देखा था कि यहाँ पे हमने वज़ीर आज़म से भी एक जॉइंट शो में पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन के साथ कुछ सवालात किए थे जो लोगों ने हमें भेजे थे, और उनमें से कुछ ऐसे सवालात हैं जिनका सही या डिटेल्ड जवाब नहीं मिला था। मैं सही तो नहीं कह सकता, वो वज़ीर आज़म है तो उनका भी हमें जवाब चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि हमारे दरमियान इस वक्त जो कुछ हो रहा है, आप पूरे मुस्लिम उम्मा को इस वक्त देख लें, वो एक सीरियस टर्मोइल में है। इजिप्ट से लेकर यमन तक, जॉर्डन से लेकर सीरिया तक, हर तरफ अंडर करंट्स हैं इनकलाब की। खुद MQM के कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन साहब ने पाकिस्तान में एक इनकलाब की पेशन गोई भी कर दी है, निशानदेही भी कर दी है और डिमांड भी कर दी है एट द सेम टाइम। और हो ये रहा है कि हम 2 साल की जद्दोजहद के बाद सिविल सोसाइटी और जो वकला थे, उनकी तहरीक ने जिस अदलिया को रिस्टोर कराया, उस अदलिया के ऊपर भी अब फिंगर पॉइंटिंग शुरू हो गई है, और बल्कि खुद उनके लिए स्टैंड लेने वाले जो हैं उनके अहकामात की हुक्म अदूली कर रहे हैं। किस तरह से, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दे दूं कि एक मेरे पास सुप्रीम कोर्ट का एक नोटिफिकेशन पड़ा हुआ है, यानी ये रूलिंग पड़ी हुई है कि जो फारिग हो जाता है एम्प्लॉई या अपनी जॉब पूरी कर लेता है या वो उसको टर्मिनेट कर दिया जाता है, तो वो दोबारा कॉन्ट्रैक्ट पे सरकारी ओहदों पे हायर नहीं किया जा सकता। 5 सीनियर सरकारी अफसरान का नाम मैं आपको गिराता हूँ। सेक्रेटरी प्रोसिक्यूशन है हमारे अजीज जाने पहचाने राना मकबूल अहमद खान पंजाब में। चेयरमैन प्राइवेटाइजेशन बोर्ड है नज़र मोहम्मद चौहान, अनफॉर्चुनेटली वो भी पंजाब में। चेयरमैन वजीर आला मोइना टीम जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट, जी वही वो भट्ट नहीं है वैसे, जनरल ज़ियाउद्दीन, उनको हमेशा भट्ट कहा जाता है। और DG एंटी करप्शन काजिम अली मलिक साहब, और सेक्रेटरी लॉ अबुल हसन नजमी साहब। और ये इत्तफाक की बात है, हुस्न इत्तफाक है, सब के सब पंजाब में है। बल्कि जो पहले हैं सेक्रेटरी प्रोसिक्यूशन राना मकबूल अहमद खान, वो सिंध हाई कोर्ट में वांटेड हैं, यानी बतौर मुलजिम के, और पंजाब में आला तरीन ओहदे पे वो फाइज हैं और तमाम मुराद ले रहे हैं। ऐसे में हम खुद एक मिसाली मुल्क या कौम बन सकते हैं, या दूसरी कौमों के लिए हम कोई खुदा न खास्ता मिसाल बनने जा रहे हैं। टू टेक पार्ट इन दिस डिस्कशन आई हैव 3 वेरी इंपॉर्टेंट पीपल विद मी, 3 वेरी डियर फ्रेंड्स विद मी। मोहतरमा नसीम ज़हरा साहिबा हैं, टॉक शो होस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, तज्जिया निगार हैं और हेड ऑफ करंट अफेयर्स हैं दुनिया न्यूज़ की। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस। मोहम्मद मालिक साहब हैं, रोज़नामा न्यूज़ के, डेली न्यूज़ के एडिटर हैं, इस्लामाबाद बेस्ड हैं और तज्जिया निगार भी हैं, और इससे पहले डॉन और फ्रंटियर पोस्ट जैसे इदारों के लिए भी काम कर चुके हैं। थैंक यू वेरी मच। फैसल रज़ा आबदी साहब, फैसल रज़ा आबदी साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मुख्तलिफ चैनल्स पे अब ये कई सुपर मॉडल से ज़्यादा नज़र आते हैं, बल्कि टेलकम पाउडर के इश्तिहार में आने वाली मॉडल्स कम नज़र आती हैं और ये हमारे भाई ज़्यादा नज़र आते हैं। सेनेटर हैं आसिफ अली जरदारी साहब के दस्ते रास्त हैं सदर पाकिस्तान के, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नसीम ज़हरा साहब, आपसे शुरू करते हैं। मैंने जो इंट्रोडक्शन दी, क्या हम मिसाली कौम हैं या दूसरों के लिए मिसाल बनने जा रहे हैं अपनी हरकतों से? मेरा ख्याल है औरों के लिए क्या मिसाल बनेंगे, हमारे मुल्क में ही बहुत से मसले मसाइल हैं और उन पर मेरा ख्याल है कि मैं ये ज़रूर कहूँगी कि मुकाबलतन अगर आप और ममालिक को देखें जिनका भी आपने नाम लिया शुरू में, वहाँ तो एक पॉलिटिकल जिसे कहते हैं ना कि बिल्कुल ऑपरेशन था, उसके मुकाबले में यहाँ जमहूरियत है। अब जमहूरियत के अंदर जो मसाइल हैं जिनकी आपने कुछ निशानदेही की, उन मसाइल पर फोकस करना पड़ेगा हमें। और ये हम देख रहे हैं जो पिछले आपने देखा कुछ हफ्तों में तमाम सियासी जमातें और बहुत सी इख्तिलाफात के बावजूद इकट्ठी हो गई किस इशू पे, इकोनॉमी के इशू पे, कॉमर्स के इशू पे, इन इशूज़ पे। अब सवाल ये उठता है कि वो आया काफ़ी है, क्राइसिस को अवर्ट करने के लिए काफ़ी नहीं है। मालिक साहब, हम मिसाली कौम है या मिसाल बनने जा रहे हैं, ये आज का टॉपिक है। और आपको मैंने बताया पूरी अरब वर्ल्ड में जो हो रहा है, बल्कि कल एक मुझे बड़े बाखबर साहब ने यह बताया कि एक्चुअली इस वक्त सऊदी अरेबिया में बड़े सीरियस अंडर करंट्स हैं। वहां पे भी बज़ाहिर बड़ा काम है, लेकिन काम बिल्कुल नहीं है, और वहां पे बिल्कुल जैसे हम पंजाबियों कहते हैं दौड़ा लगी हुई हैं, तो वो हालत हो रही है। देखिए, वहाँ जैसे नसीम ने भी कहा ना, एक फ़र्क है, यहाँ पे आपको भी चीखने चिल्लाने का हक है, बाकी सारी कॉमन चीज़ें वही हैं। गुर्बत, बेरोज़गारी, सोशल इनइक्विटी जिसको कहते हैं, दौलत बिल्कुल बटी हुई है, अमीर और गरीब में बहुत फ़र्क है, सब चीज़ें यहाँ हैं। यहाँ सिर्फ लोगों को भी चीखने चिल्लाने का हक है। यहाँ पे जो फ़र्क पड़ेगा वो ये है कि यहाँ जो जमहूरियत का हमारा कॉन्सेप्ट है, क्या जमहूरियत है
اصل چیز تو یہ ہے، کیا جمہوریت کا مطلب یہ ہے کہ کون الیکشن جیت کے آ جائے اور اس کے بعد جو مرضی کرتا رہے؟ یہ ڈیموکریسی نہیں ہوتی. جمہوریت کا مطلب ہے کہ جمہور کا خیال رکھا جائے. عام لوگوں کو کیا مل رہا ہے؟ آج دیکھیں گورننس کی بات کریں، آگے بات ہوگی. جس کو حق ملنا چاہیے ایگزیکٹو سے، گورنمنٹ سے، اس کو سیدھا جانا پڑ رہا ہے یا سپریم کورٹ میں یا کسی ہائی کورٹ میں. یہ تو تنازعات کے لیے آپ جاتے ہیں. لیکن مالک اگر سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں، سپریم کورٹ جب ایک آرڈر کرتا ہے تو پھر یہ لوگ کیسے اعلیٰ عہدوں پہ واپس آ جاتے ہیں؟ یہ اسی پہ بھی ہم بات کریں گے نا. یہی میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کا ہر انسٹیٹیوشن ٹوٹل ایک ٹوٹ چکا ہوا ہے اور ایک کامن رہ گیا. جیسے نسیم نے کہا کہ تمام لوگ اکنامک ایشوز پہ اکٹھے ہوئے. یہ اکنامک ایشوز پہ اکٹھے نہیں ہوئے. یہ ایشوز ہوئے تھے کیونکہ ایک پریشر اتنا بڑھ گیا تھا. یہ ایک دوسرے کی حکومتیں بچانے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. میاں صاحب رش ٹو دا سینٹر کہ اگر گیلانی صاحب کی گورنمنٹ گرے گی تو پنجاب کی گورنمنٹ بھی خطرے میں نہیں نکلتی. سملرلی اگر یہاں پہ کچھ ہوتا ہے تو اے این پی گورنمنٹ بھی نہیں بچتی. مجھے بتائیں تب ہوتا ہے فائنانس پہ اکٹھے کہ کسی نے کوئی پلان دیا ہو، کسی نے کوئی آلٹرنیٹ بات کی ہو. کیا ہوا؟ 45 دن کی ڈیڈ لائن آئی. فائنانس پہ جب پلان رحمان ملک صاحب لے کے جاتے ہیں تو ویسے ہی یقین نہیں آتا. نہیں، ابھی کل کی بات ہے. یہاں پہ ایک بہت امپورٹنٹ ہاؤس کمیٹی کی میٹنگ تھی فائنانس کے اوپر، ٹھیک ہے، جس پہ انہوں نے پلاننگ کمیشن والوں نے ٹوٹل اس پہ بریفنگ دینی تھی کہ کس طرح ریونیو کا کرنا ہے. اس کا کورم ہی پورا نہیں ہوا. ایک ایسا ملک جہاں سب سے بڑا معاشی مسئلہ ہے، جہاں پہ ہر چیز اس بات پہ ختم ہو رہی ہے کہ جی ہم کنگال ہو گئے، وہاں ہاؤس کمیٹی آن فائنانس میٹنگ نہیں ہو رہی کہ جی وہ کورم پورا نہیں ہوا. یہ تو ہے ترجیحات. تو اس لیے بات یہ ہے، یہاں پہ گورننس کی بات نہیں ہے، یہاں پہ صرف بحث یہ ہونی چاہیے کہ مس گورننس کس کی ہے، کون زیادہ. فیصل صاحب آپ سے سوال پوچھنے سے پہلے میں نے ایک سوال ان دونوں سے پوچھنا ہے، آپ سے دونوں سے. کل ایک میٹنگ ہوئی کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کی. کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ جو ہے وہ آپ کی ہائیسٹ باڈی ہے ایشو سالونگ کے لیے، جس میں پرائم منسٹر ہیڈ کرتے ہیں، چیف منسٹرز آتے ہیں. کیا آج آپ تو ایڈیٹر ہیں، آپ کے پاس تو 3-4 ہزار خبریں روز کی آتی ہوں گی، مجھے نہیں پتا، مجھے کوئی پریس ریلیز نہیں آئی کہ کل کا ایجنڈا کیا تھا اور ایشوز کیا ڈسکس ہوئے اور ایگریمنٹس کن باتوں پہ ہوئے. ڈو یو ایگری؟ وہاں پہ بہت بڑا جو مسئلہ پڑا یہ ہوا تھا کہ جو سی اب منسٹریز ڈیوالو ہوئی ہیں، ان کے جو سے امپلائیز ہیں ان کی تنخواہوں کا کیا ہوگا اور کس طرح وہ سیٹلمنٹ ہوگا. اس پہ بھی ایک کمیٹی بن گئی ہے. یہ چیز بھی وہاں ریزالو نہیں ہوئی. دیکھیں بات یہ ہے ہم ٹوٹل ڈیوورس ہو گئے. سوری نسیم، ڈیڈ یو نو اباؤٹ دس؟ نہیں، اس کی ڈیٹیلز تو نہیں معلوم. یہ معلوم ہے کہ کمیٹی جو ہے وہ اٹ میٹ، لیکن اس سے اہم جو میرا خیال ہے سائملٹینیسلی ایک پروسیس چلایا نا، جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے وہ جو اسحاق ڈار صاحب اور جو فائنانس منسٹر کام کر رہے ہیں، وہ اس پہ کچھ انہوں نے شروع کیے کام. اور دیکھتے ہیں 45 دنوں کے بعد کیا ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ کرائسس کی نوعیت جو ہے میں آتا ہوں اس پہ. فیصل صاحب بڑی دیر سے صبر کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. فیصل صاحب پہلے تو مجھے ان 5 لوگوں کا جواب دے دیں جن کو آپ کے کولیشن پارٹنرز نے اپوائنٹ کیا ہوا ہے، اینڈ یو آر ایکولی ریسپانسبل دین اگر ایسا ہوتا ہے. کیونکہ ادھر بھی وزیر اعظم صاحب 17 کروڑ عوام میں سے ان لوگوں کو لا کے اپوائنٹ کرتے ہیں مختلف عہدوں پہ جو کرپٹ ترین ہوتے ہیں یا جن کی کوئی کوشچن مارکس ہوتے ہیں جن کی اہلیتوں پہ. تو کس طرح چلے گا یہ ملک؟ اول خیش بات درویش، ایک بڑی مشہور روایت ہے جی فارسی. یعنی پہلے خود کھاؤ پھر دوسروں کو کھلاؤ؟ نہیں، پہلے خود صحیح ہو پھر دوسروں کو. صحیح ہو. میں نے کہا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ آج کے تناظر میں اس کا مطلب آپ نے یہ 5 نام دکھائے، لیکن میری نظر سیدھا جاتی ہے جسٹس رمدے صاحب جو خود اس کورٹ میں موجود ہیں. تو اگر پہلے ان کو فارغ کر کے اور یہ رولنگ پاس کی گئی ہوتی تو بڑی پاورفل ہوتی اور بہت اس کا ایک تعمیری جو ہے وہ سوچ جاتی باہر کی طرف. بہرحال آپ نے جو صاحب کی ایک ذکر کیا ہے جو اشتہاری بھی ہوں، اشتہاری مجرم ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. رانا مقبول صاحب بالکل. اور انہی کی پروسیکیوشن کی وجہ سے 187 دہشت گرد جو رہا بھی ہو چکے ہیں اب تک لاہور ہائی کورٹ سے، جس میں سے 7 وہ تھے جو ایک میجر جنرل کے مرڈر کے اندر ملوث تھے. اگر وہ رہا نہیں ہوتے تو سینٹ میں کیوں اٹھایا آپ نے یہ؟ نہیں، میں نے تو اٹھایا نقطہ، میں نے یہ نقطہ اٹھایا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کے جو ایک تعمیری سوچ جا رہی ہے آگے کی طرف، اس کو ایک پازیٹیو انداز میں اگر یہ لے لوں کہ اگر یہ کوچ کریں اور نئے آنے والے کوچ کریں تو اس سے ایک نظریہ جو ہے وہ وضع کرتا ہے. کیونکہ ظاہری بات ہے اگر یہی لوگ ایکسٹینشن لے کے بیٹھے رہیں گے تو جو لائن اپ ہوئے ہوئے ہیں وہ پھر کوئی اور راستہ پکڑے گا. اس میں ایک تھوڑا سا گرے ایریا ہے ججز کے اوپر جو مجھے خود نہیں پتہ، واضح میں نہیں ہوں. وہ یہ تھا کہ ایک تو ہے ایڈ ہاک ججز کا. ایڈ ہاک ججز اور دا پرنسپل ری امپلائمنٹ آف ریٹائرڈ امپلائیز، یہ تھوڑا سا اس میں ایک ابھی انٹرپریٹیشن کا مسئلہ ہے، گرے ایریا ہے. لیکن میں آپ کو بتا دوں، شکر ہے گرے ایریا نکلا ہے اسی پروگرام میں، گورننس کا جو ایشو ہے دیکھیں، آپ کی مہربانی ہے. ویسے مالک مک مکا کی کلاسک ایگزامپل دیکھیں. لطیف کھوسا صاحب ہٹائے جاتے ہیں، کرپشن چارجز کے اوپر بحث ہوتی ہے ایز
अटॉर्नी जनरल, फिर वो हटाए जाते हैं एज IT मिनिस्ट्री। मैंने खुद 2 वो भी programs करप्शन किए, चार्जेस वो भी करप्शन पे, उनको फिर लगा दिया जाता है गवर्नर पंजाब। ठीक है, अच्छा मैंने कल ये प्राइम मिनिस्टर से पूछा था, फिर इसका उन्होंने बड़ा गोलमोल जवाब दिया। नहीं बोल सकते ना उनके। और फिर जब पंजाब की गवर्नमेंट जिन्होंने कहा कि हमने ये 10 निकाती एजेंडा ये है, करप्शन की जिन पे बात है वो ना हो, उन्हीं की हल्फदारी में चीफ मिनिस्टर जाके बैठते हैं, गले लगते हैं, जफियां पहनती हैं। अब बात ये है, पॉलिटिक्स में सिंबलिज्म भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आप किसको क्या रुतबा दे रहे हैं, ऑप्टिक्स क्या है, वहीं से लोग क्यों लेते हैं ना। आप क्यों कहते हैं कि वजीरों की गाड़ियां ले लो, गाड़ी लेने से कितनी बचत होगी, सिर्फ आपने एक सिंबलिज्म दिखाना होता है कि यार हम भी सादा रह रहे हैं। मेरा ख्याल है कि उसमें मैं आता हूं, नसीम जहरा साहब हैं, मोहम्मद मालिक साहब हैं, फैसल रजा आबदी साहब हैं। वेलकम बैक टू द आफ्टर ब्रेक, टेक अ क्विक ब्रेक।